अस्सलाम वालेकुम। अगर मैं आपसे कहूँ कि सिर्फ 2 मिनट हर सुबह एक छोटी सी आदत अपनाकर आप अपनी असल दिखने वाली उम्र को कम कर सकते हैं, तो कैसा लगेगा? ना कोई महंगा सामान चाहिए, ना लंबी दवाओं की लिस्ट चाहिए। बस रोज के 2 मिनट और ये छोटा सा अमल, आप अपने आप को अंदर से बेहतर, सेहतमंद और जवान महसूस करेंगे। और ये कोई फजूल बात नहीं, ये सब तहकीकात से साबित चीजें हैं। इसलिए आखिर तक साथ रहिए, क्योंकि मैं आपको वो पूरे 2 मिनट की सुबह की रूटीन बताने वाला हूं जिसने बहुत से लोगों की बायोलॉजिकल एज कम की और उन्हें फिर से हेल्दी और यंग महसूस करवाया। आजकल लोग सोशल मीडिया पर महंगी चीजें देखकर कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन असल बात तो बहुत सीधी और आसान है। ये रूटीन आप घर पर बिल्कुल बगैर खर्चे के सिर्फ 2 मिनट में कर सकते हैं। काफी लोग ये नहीं जानते कि बहुत सी सिंपल चीजें जो आप घर पर आराम से कर सकते हैं, उनसे रिसर्च ने साबित किया है कि आप अपने जिस्म को सेहतमंद बना सकते हैं और वैसे ही एंटी एजिंग फायदे हासिल कर सकते हैं। अक्सर लोगों को समझ नहीं आती कि कैलेंडर वाली उम्र यानी क्रोनोलॉजिकल एज और असल सेहत बताने वाली बायोलॉजिकल एज अलग चीजें होती हैं। हो सकता है आपकी उम्र 45 साल हो, लेकिन अगर खुलियों में सूजन है, माइटोकॉन्ड्रिया कमजोर है और स्ट्रेस हार्मोन बहुत ज्यादा बढ़ गया है, तो जिस्म 60 साल के इंसान की तरह दिखाई देता है और महसूस होता है। लेकिन खुशी की बात यह है कि कुछ बहुत ही आसान चीजें आज से ही शुरू की जा सकती हैं जो बायोलॉजिकल एज को वापस कम कर सकती हैं। अब मैं आपको वो पूरे 2 मिनट की सुबह की रूटीन बताता हूं जो कोई भी बहुत आसानी से कर सकता है। तो चलिए जानते हैं इन्हें 3 स्टेप्स में कैसे पूरा करना है। स्टेप नंबर 1, विम हॉफ ब्रीदिंग टेक्निक। सबसे पहले आपने विम हॉफ की ब्रीदिंग टेक्निक सीख के करनी है, जो सिर्फ 60 सेकंड लेती है, लेकिन इसका असर बहुत गहरा होता है। रिसर्च के मुताबिक ये सांस की प्रैक्टिस खून में ऑक्सीजन बढ़ाती है, जिस्म की सूजन कम करती है और उन जीन्स को एक्टिवेट करती है जो खुलियों की रिपेयर को तेज करते हैं। इसे करने का तरीका बहुत आसान है। सीधे बैठ जाएं, पीठ रिलैक्स रखें और 30 गहरी सांसें लें। सांस लेते वक्त पहले पेट फुलाएं, फिर सीना और सांस को आराम से बाहर छोड़ें। जब 30 सांसें पूरी हो जाएं, तो सांस को पूरी तरह बाहर निकाल दें और जितनी देर आराम से रोक सकते हैं रोकें। जब रोकना मुश्किल हो जाए तो एक बहुत गहरी सांस लें और इसे 10 से 15 सेकंड्स तक रोक के रखें, फिर छोड़ दें। यह पूरा एक राउंड होता है। शुरुआत में सिर्फ एक राउंड करें और आहिस्ता आहिस्ता 3 राउंड तक बढ़ा सकते हैं। इस टेक्निक से जिस्म में हल्का सा सुकून, दिमाग में क्लैरिटी और हाथ पांव में हल्की सी टिंगलिंग महसूस हो सकती है, जो कि बिल्कुल नॉर्मल है। ये सारा प्रोसेस आपके नर्वस सिस्टम को रीसेट करता है, स्ट्रेस हार्मोन को कम करता है और बॉडी को रिपेयर मोड में ले आता है। स्टेप 2, कोल्ड वाटर फेस प्लंज। अगला स्टेप कोल्ड वाटर फेस प्लंज है, जो दिखने में मुश्किल लगता है लेकिन असल में बहुत ही सादा और ताजगी बख्श अमल है। इसमें सिर्फ 30 सेकंड्स लगते हैं, लेकिन इसका असर जिस्म पर गहरा होता है। जब आप ठंडे पानी में चेहरा डिप करते हैं, तो जिस्म के अंदर कोल्ड शॉक प्रोटीन एक्टिवेट हो जाती है, जो एंटी एजिंग प्रोसेस को स्लो डाउन करती है, जिस्म की सूजन कम करती है और खुलियों की मुरम्मत या खराब खुलियों को दोबारा बनाने में मदद करती है। यही प्रोटीन्स हमारे माइटोकॉन्ड्रिया यानी जिस्म के एनर्जी पावर हाउसेस को भी मजबूत बनाती है, जिससे एनर्जी, फोकस और हल्कापन महसूस होता है। तरीका बहुत आसान है। सिंक या बाउल में ठंडा पानी भरकर चेहरा 10 से 15 सेकंड्स के लिए 2 मरतबा डिप करें। अगर शुरुआत में पानी ज्यादा ठंडा महसूस हो तो पहले सिर्फ ठंडा पानी चेहरे पर चलाएं, फिर आहिस्ता आहिस्ता डिप करना शुरू करें। ये छोटी सी रूटीन पहली दफा में ही फ्रेशनेस और मेंटल क्लैरिटी का वाज़ेह फर्क पैदा करती है। काफी सारी सेलिब्रिटीज ये रूटीन रोज फॉलो करती है। स्टेप 3, 30 सेकंड मूवमेंट बर्स्ट। तीसरा स्टेप 30 सेकंड्स का मूवमेंट बर्स्ट है, जो पूरी रूटीन का सबसे एनर्जाइजिंग हिस्सा होता है। ये छोटी सी एक्सरसाइज जिस्म के अंदर एएमपी के एंजाइम्स को एक्टिवेट करती है और एएमपी को आम जबान में जिस्म का रिपेयर स्विच भी कहा जाता है। जब ये स्विच ऑन होता है तो जिस्म अपनी सूजन को कम करता है, इंसुलिन सेंसिटिविटी बेहतर होती है, खुलियों को साफ सुथरा और नया बनने का सिग्नल मिलते हैं और वो जीन्स एक्टिवेट होते हैं जो हेल्दी एजिंग और लंबी जिंदगी से ताल्लुक रखते हैं। मतलब सिर्फ आधे मिनट की हरकत आपके मेटाबॉलिज्म, एनर्जी और सेलुलर हेल्थ को रीसेट कर देती है। इसको करने के लिए आपके पास 3 बहुत आसान ऑप्शंस हैं।
جو گھر کے کسی بھی کونے میں کیے جا سکتے ہیں۔ پہلا آپشن ہے 30 سے 40 سیکنڈز کا پلینک ہولڈ، جو کور مسلز کو انگیج کرتا ہے اور جسم کو ایک دم ایکٹیو موڈ میں لے آتا ہے۔ دوسرا آپشن ہے 20 سے 30 سیکنڈز ایئر سکواٹس، جو لوور باڈی کو وارم اپ کر کے بلڈ فلو کو بہت تیز کر دیتے ہیں۔ تیسرا آپشن ہے 30 سیکنڈز وال سٹ، جو سیدھا سیدھا لیگز اور کور پر کام کرتا ہے اور سٹیمنا بہتر بناتا ہے۔ آپ ان میں سے کوئی بھی ایک ایکسرسائز روز کر سکتے ہیں، یا روز بدل کر بھی کرنا چاہیں تو بالکل ٹھیک ہے۔ جب یہ موومنٹ بسٹ، کولڈ فیس پلنج اور ویم ہاف بریدنگ ایک فلو میں مل کر کام کرتی ہیں تو صرف 2 منٹ میں جسم کو ایک تازہ، ہلکا، تیز تر اور اندر سے جوان محسوس کروانے والا سسٹم مل جاتا ہے۔ ریگولر طور پر یہ روٹین بیولوجیکل ایج کو پیچھے دھکیل کر آپ کی نیچرل انرجی، موڈ اور فزیکل اسٹرینتھ کو بہتر بناتی ہے، بنا کسی مہنگی چیز، جم یا لمبی ورک آؤٹ کے۔ ان تینوں سٹیپس کو ویم ہوف کے طریقے کے مطابق کرنے سے آپ اپنے نروس سسٹم کو بے حد طاقتور طور پر ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں، خاص طور پر پیرا سمپیتھیٹک نروس سسٹم کو، جو جسم کے ہارمونز کو دوبارہ سکون میں لاتا ہے۔ ٹھنڈے پانی سے چہرہ دھونے کا عمل آپ کے کولڈ شاک پروٹینز کو بہتر بناتا ہے، جو اینٹی ایجنگ کے لیے سب سے طاقتور چیزوں میں سے ایک ہے۔ ساتھ ہی یہ مائٹوکانڈریا کے نئے خلیے بنانے کے عمل کو تیز کرتا ہے۔ اور آخر میں یہ چھوٹی سی تیز حرکت والا سٹیپ آپ کے AMP کے جینز کو ایکٹیویٹ کرتا ہے، جو سوجن کم کرتا ہے اور جسم میں آٹوفیجی شروع کرتا ہے۔ ان سب کو صرف 2 منٹ میں کر کے آپ نے اینٹی ایجنگ کی تمام اہم پاتھ ویز کو جگایا، جسم کی بیولوجیکل ایج کو آہستہ آہستہ پیچھے دھکیلنا شروع کیا اور اپنی صحت کو بہتر بنایا۔ امپورٹنٹ ٹپس، اب کچھ امپورٹنٹ ٹپس بتا دیتے ہیں۔ جیسے ہی صبح آنکھ کھلے اور سورج طلوع ہو گیا ہے تو صرف 30 سے 40 سیکنڈز دھوپ کو چہرے پر لیں۔ اس سے جسم کو مزید فائدہ ہوتا ہے۔ 1-2 دن میں فرق شاید محسوس نہ ہو، کیونکہ یہ آپ کے جسم کے اندر خاموشی سے کام کرتا ہے، لیکن اگر آپ اسے لگاتار 1 مہینہ کر لیں تو آپ محسوس کریں گے کہ صبح زیادہ تازہ اٹھتے ہیں، دن بھر انرجی برقرار رہتی ہے، دماغ پہلے سے زیادہ بہتر کام کرتا ہے، موڈ سٹیبل رہتا ہے اور جسم کی سوجن اور درد بھی کم ہوتا ہے۔ اس 2 منٹ کی صبح کی روٹین کو اپنی روز کی عادت بنا لیں، آپ اپنی صحت کی طرف پہلا قدم رکھ دیں گے۔ اس پوری روٹین کا سب سے خوبصورت پہلو یہ ہے کہ یہ جسم کو 3 مکمل اینگل سے ایکٹیویٹ کرتی ہے: سانس، ٹھنڈا پانی اور حرکت۔ جب ان تینوں چیزوں کو ایک ساتھ روزانہ کی عادت بنایا جائے تو جسم کے اندر وہ میکانزم جاگ جاتے ہیں جو عام طور پر صرف گہری نیند، فاسٹنگ یا انٹینس ورک آؤٹ سے ایکٹیویٹ ہوتے ہیں۔ یہ روٹین بدن کو ہر صبح ایک نئی شروعات دیتا ہے، خون میں آکسیجن کی سپلائی بڑھاتی ہے، ہارمونز بیلنس ہوتے ہیں، خلیے اپنا ریپیئر سائیکل شروع کرتے ہیں اور میٹابولزم ایک دم سے ایکٹیو موڈ میں آ جاتا ہے۔ صرف 2 منٹ کی یہ پریکٹس ان لوگوں کے لیے زندگی بدلنے والی ہو سکتی ہے جو روزانہ تھکان، سٹریس، سستی، موڈ سوئنگز یا مینٹل فاگ جیسی چیزوں کا سامنا کرتے ہیں۔ عجیب بات یہ ہے کہ اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ صحت بدلنے کے لیے بہت بڑی محنت چاہیے ہوتی ہے، لیکن اصل میں چھوٹی چھوٹی سیدھی اور لگاتار عادتیں سب سے گہرا اثر چھوڑتی ہیں۔ اگر آپ اس روٹین کو صرف 30 دن تک ایمانداری سے فالو کریں تو نہ صرف آپ اپنی بیولوجیکل ایج میں فرق محسوس کریں گے، بلکہ آپ کا جسم آپ کو اندر سے زیادہ ہلکا، تازہ، انرجیٹک اور کنٹرول میں محسوس ہوگا۔ یہ سمرائز نہیں بلکہ اصل میں زندگی کو آہستہ آہستہ بہتر بنانے کا ایک سمپل اور پاورفل طریقہ ہے۔ اس روٹین کا ایک بہت ہی سیدھا اور آسان فائدہ یہ ہے کہ یہ آپ کے دماغ اور جسم کو روز تھوڑا تھوڑا سٹرونگ بناتی ہے۔ آج کل ہم سب سٹریس، گھبراہٹ، اوور تھنکنگ اور تھکان کا شکار رہتے ہیں۔ جب سٹریس بڑھتا ہے تو جسم تیزی سے بوڑھا لگنے لگتا ہے۔ نیند خراب ہونا، موڈ ڈاؤن ہونا، انرجی کم ہو جانا، سب اسی وجہ سے ہوتا ہے۔ لیکن جب آپ روزانہ صرف 2 منٹ کے لیے یہ 3 سٹیپس کریں تو آپ کا دماغ سیکھ جاتا ہے کہ سٹریس کو کیسے کنٹرول کرنا ہے۔ پہلے سانس والی ایکسرسائز سے جسم کام ڈاؤن ہوتا ہے، پھر ٹھنڈے پانی سے شاک دے کر جسم کو سٹرونگ بناتا ہے، اور آخر میں تھوڑی سی حرکت جسم کو ایکٹیویٹ اور انرجیٹک بنا دیتی ہے۔ اس سے آہستہ آہستہ آپ کا موڈ سٹیبل ہو جاتا ہے، چھوٹی باتیں تنگ نہیں کرتی، نیند بہتر ہو جاتی ہے اور دماغ زیادہ صاف کام کرتا ہے۔ سیدھی بات، یہ 2 منٹ کی روٹین آپ کو روزانہ تھوڑا سا زیادہ سٹرونگ، فریش اور کنٹرول میں محسوس کرواتی ہے، اور یہی چیز آپ کو اصل میں جوان رکھتی ہے۔ اگر یہ معلومات پسند آئی ہوں تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کریں،
اور ان لوگوں کے ساتھ شیئر کریں جو اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔